हाथ छोड़ो मेरी बहन का हदाइक। वो सीढ़ियां उतर कर नीचे लाउंज आए तो पीछे से सीढ़ियां उतरते जुरखाम खान ने चिल्लाकर कहा तो हदाइक शाह पलवशे की कलाई पर गिरफ्त सख्त करता झटके से एड़ियों के बल घूमकर रुख जुरखाम खान की जानिब किया। नजरें जुरखाम खान की आंखों में गाड़े अपने हाथ को झटका देकर पास खड़ी पलवशे खान को अपने हिसार में लिया, जिस पर जुरखाम खान ने खून छलकाती नजरों से हदाइक शाह को देखा, जबकि पलवशे अपने भाई के सामने इस शख्स की बेबाकी पर कान की लौ तक सुर्ख पड़ गई थी। लाला, पलवशे का हाथ छोड़े, बैठकर बात करते हैं। जुरखाम खान के खतरनाक हद तक सुर्ख पड़ते चेहरे और पलवशे खान के थर थर कांपते वजूद को देख जुरखाम खान के बाएं जानिब खड़ी होती अकीदत ने नर्म लहजे में कहा। तब तक मुकद्दस और कशफ बेगम भी वहीं आ गई थी। आइस खान तेजी से सीढ़ियां उतरता जुरखाम खान की साइड से गुजरता हदाइक शाह के सामने जाकर खड़ा हुआ, जबकि अपनी मैक्सी को बामुश्किल संभालती हूरिया भी तेजी से सीढ़ियां उतरकर नीचे आई तो आगे का मंजर देख उसका दिल चाहा अपना माथा पीट ली। मजाल थी जिन लोगों की बेचैन रूह को जरा सा सुकून हो। शाह, हाथ छोड़ मेरी बहन का। आइस खान की गर्जदार आवाज लाउंज में गूंजी तो हदाइक शाह ने इस्तेज़ाइया नजरों से आइस खान को देखा, जिस पर आइस मुट्ठियां भींचकर अपने इश्तियाल पर तो मुश्किल काबू पाने की कोशिश करने लगा। मैं तुम्हारी बहन का हाथ छोड़ूंगा तो क्या तुम मेरी बहन का हाथ छोड़ दोगे? आइस खान से भी ज्यादा गर्जदार आवाज में धारते हुए कहा तो मुकद्दस बेगम ने कशफ बेगम ने दहल कर अपने सीने पर हाथ रखा। अगर हाथ थामने का इतना शौक था तो कहाँ गायब थे? कितनी कोशिश की तुमसे राब्ता करने की। अगर इतनी मोहब्बत थी बात है हदाइक शाह। जुरखाम खान ने कदम आगे बढ़ाते दबे दबे लहजे में गुर्रा कर कहा। हदाइक शाह ने बाएं हाथ में थामी पिस्टल को अपनी कनपट्टी पर रखे पुरसोच नजरों से जुरखाम खान के खून छलकाते चेहरे को देखा और फिर तंजिया मुस्कुराते कहर आलूद नजरों से मुकद्दस बेगम को। अगर मेरी सासू माँ मुझे हॉस्पिटल भेजने का इंतजाम ना करती तो यकीन मानो मैं उस दिन यहाँ आ भी जाता और तुम्हारी बहन को हमेशा के लिए अपना बनाकर यहाँ से कहीं दूर ले जाता, और आज के दिन तुम्हें फोन करके बताता कि खान मैं बाप बनने वाला हूँ, मगर तुम्हारी माता श्री ने मेरे अरमानों का कत्ल कर दिया यार। चेहरा झुकाए तासुफ से गर्दन हिलाते दुख भरे लहजे में कहा तो अपने भाई की बेबाकी पर अपने शोहर के सुर्ख पड़ते चेहरे को देख अकीदत का दिल चाहा वो खुद से यहाँ से कहीं फरार हो जाए, मगर वो ऐसा कर भी नहीं सकती थी। झूठ बोल रहा है, मैंने कुछ भी नहीं किया। हदाइक शाह की सर्द नजरें खुद पर महसूस करके मुकद्दस बेगम ने मन मनाते हुए कहा तो जुरखाम खान ने अफसोस भरी नजरों से माँ को देख गहरी सांस भरते हदाइक शाह को देखा। लाला, मेरा हाथ छुड़वाएं। सबको एक दूसरे की जानिब देखता पाकर पलवशे खान ने रोते हुए कहा तो हदाइक शाह ने जबड़ें भींचकर खून छलकाती नजरों से पलवशे को देखा। बेचारी हदाइक शाह की नजरों को देख ही चुप साध गई। इससे पहले आइस या जुरखाम आगे बढ़ते अकीदत जल्दी से हदाइक की जानिब बढ़ी। लाला, हाथ छोड़े, वो बहुत मासूम है, डर जाएगी आपसे। हदाइक शाह के हाथ से जबरदस्ती पलवशे की कलाई छुड़वाते अकीदत ने मिन्नत भरे लहजे में कहा तो हदाइक शाह ने झटके से पलवशे को खुद से दूर किया कि वो बेचारी बामुश्किल गिरते गिरते बची। लाला, दर्द से कर्राती आवाज पर जुरखाम और आइस खान ने झटके से चेहरा मोड़कर पीछे देखा तो अरमगान खान के लहूलहान बाजू को देखा। इन दोनों को ऐसा लगा जैसे हवेली की छत उनके सर पर आन गिरी हो। छोटे खान,
زرخام خان کی دل دہلا دینے والی دھاڑ لاؤنج میں گونجی تو حدائق شاہ نے کوفت سے ان سب کو دیکھتے صوفے پر جگہ سنبھالی۔ یوں سالے کمینے انسان، تیری ہمت کیسے ہوئی میرے بھائی پر گولی چلانے کی؟ زرخام کو ارمغان کی جانب بڑھتا دیکھ آئس خان لمبے لمبے ڈگ بڑھتا صوفے کی پشت سے دونوں ہاتھ پھیلائے کروفر سے بیٹھے حدائق شاہ کی جانب بڑھا۔ ابھی وہ جھک کر حدائق کے کالر کو اپنی مٹھیوں میں دبوچ کر اپنے روبرو کھڑا کرتا، اس سے پہلے ہی حدائق شاہ نے اپنی دائیں ٹانگ کو سیدھا کرتے آئس خان کے پیٹ پر وار کیا کہ وہ لڑکھڑاتے ہوئے چند قدم پیچھے ہوا۔ گالی نہیں خان، گالی تو میں نے اپنے باپ سے لاڈ میں نہیں سنی تھی، اور ہمت کی تو بات ہی مت کرنا۔ پلوش خان صرف اور صرف میری ہے، پھر چاہے کوئی ڈرامہ رچائے شادی کا یا سچ میں ایسا سوچے، میرے لیے وہ دونوں ہی واجب القتل ہے۔ اگر یہاں ارمغان خان کی جگہ کوئی اور ہوتا تو یقین مانو وہ کب کا اپنی سانسیں پوری کر چکا ہوتا۔ اب اپنی یہ سڑی ہوئی شکل گم کرو، کیونکہ میں تمہیں نہیں کسی اور کو فرصت سے نہارنے آیا ہوں۔ آئس خان کے پٹھانی نقوش والے چہرے میں سرخیاں گلتے دیکھ آخر میں آنکھ دبا کر کہا تو آئس خان نے جھک کر حدائق شاہ کے دونوں ٹانگوں کو پکڑ کر صوفے سمیت پیچھے کو الٹا تو لاؤنج عورتوں کی دل خراش چیخ سے گونج اٹھا۔ ان چیخوں کے درمیان حدائق شاہ کے دل جلا دینے والے کہکے عروج پر تھے۔ لالا، میں ٹھیک ہوں، گولی چھو کر گزری ہے۔ زرخام خان شرٹ اتار کر اپنے زخم پر باندھتے دیکھ ارمغان خان نے جھبڑے بھیج کر نرم لہجے میں کہا تو زرخام خان نے خون چھلکاتی نظروں سے ارمغان خان کو دیکھتے اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے اس کا کندھا تھپ تھپایا۔ آئس، پیچھے ہٹے، کیا کر رہے ہیں؟ آپ کو لگ جائے گی۔ آئس کے آگے کھڑے ہوتے اپنے دونوں ہاتھ آئس خان کے سینے پر رکھتے اسے حدائق شاہ سے پیچھے کرنے کی کوشش کرتے ہوڑیا شاہ نے التجائیہ لہجے میں کہا تو آئس خان نے غصے سے سرخ انگارا ہوتی آنکھوں سے اپنے سامنے کھڑی اپنی متاع جان کو دیکھا، جو آنکھوں میں التجا لیے آئس خان کو دیکھ رہی تھی۔ لالا، بس کریں، پاگل ہو گئے ہیں آپ، پلیز یہاں سے جائیں، صبح بات کریں گے۔ حدائق شاہ کے سامنے کھڑے ہوتے عقیدت نے دبے دبے لہجے میں چلا کر کہا تو حدائق شاہ نے سرخ نظروں سے عقیدت کو گھورا۔ تمہارا کمینہ شوہر میری امانت عزت سے لٹا دے، میں اسے لے کر چلا جاؤں، مگر اس کے بغیر تو یہ ناممکن ہے عقیدت۔ اپنے ہونٹ سے نکلتے خون کو ہاتھ کی پشت سے صاف کرتے سرد و سپاٹ لہجے میں کہا تو عقیدت نے اپنے بھائی کی ہٹ دھرمی پر سختی سے مٹھیاں بھیجی۔ لالا، شوہر ہے وہ میرا، اس کے خلاف میں کوئی بات نہ سنوں، گالی تو بہت دور کی بات ہے۔ آئندہ زرخام کو گالی مت دیجیے گا، ورنہ میں سارے لحاظ بھول جاؤں گی۔ 2 قدم کے فاصلے کو سمیٹتے حدائق شاہ کے قریب ہوتے دانت پیستے سرگوشی نما آواز میں کہا تو حدائق شاہ نے ابرو اچکا کر عقیدت شاہ کو داد دینے والے انداز میں دیکھا۔ مطلب تم اس کل کے بنے شوہر کی وجہ سے اپنے جان سے عزیز بھائی کے خلاف جاؤ گی؟ عقیدت کے لہجے میں جھک کر سرگوشی کی تو عقیدت نے گھور کر حدائق شاہ کو دیکھا۔ شوہر شوہر ہی ہوتا ہے لالا، 2 دن کا ہو یا 2 منٹ پہلے کا، وہ میری عزت پر، میرے کردار پر کسی بات کو گوارا نہیں کرتا۔ میں کیسے اپنے شوہر کے خلاف کچھ سن لوں؟ آپ بھائی ہیں میرے، مجھے آپ بھی جان سے عزیز ہیں، مگر آپ دونوں میں سے کسی ایک کا ساتھ دینا پڑا تو میں حق اور سچ پہ ہونے والے کا دوں گی۔ حدائق شاہ کی نیلی آنکھوں میں اپنی سبز نگینوں جیسی آنکھیں گاڑ ایک ایک لفظ پر زور دے کر کہا تو حدائق شاہ نے سمجھنے کے انداز میں سر ہلایا۔ ابھی عقیدت کچھ سمجھتی کہ پیچھے سے آتے زرخام خان نے کندھوں سے تھام کر عقیدت کو پیچھے کیا، پوری شدت سے پنچ عقیدت شاہ کے ناک پر رسید کیا۔ سالے، تیری تو یہ جو سر پر چوٹ لگ کر دماغ ٹھکانے سے سٹک گیا ہے نا، یہ کوئی ڈاکٹر نہیں، زرخام خان ہی ٹھکانے پر لائے گا۔ حدائق شاہ کے ماتھے پر لگی بینڈیج کو دیکھ دانت پیس کر کہا۔ ابھی عقیدت ان دونوں کو روکتی کہ وہ پل میں ایک دوسرے سے گھتم گھتا ہو چکے تھے، جبکہ آئس خان ہوڑیا کا بازو تھامے
सर्द नजरों से उन दोनों को देख रहा था। अरमगान खान ने सीढ़ियों पर बैठते अपना सर दाएं जानिब दीवार से टिकाते ताज्जुब से हिलाया कि तभी बहराम शाह भागने के अंदाज में वहां आया था। अरमगान ने नीचे आने से पहले बहराम को यहाँ की सूरत हाल के बारे में बता दिया था। पागल हो गए हो तुम लोग, छोड़ो एक दूसरे को, 1 सेकंड में तुम दोनों पीछे ना हुए तो मैं हशर बिगाड़ दूंगा तुम दोनों का। जुरखाम और हदाइक को एक दूसरे से पीछे करने की कोशिश करते धारते हुए कहा तो हदाइक शाह ने एक झटके में जुरखाम खान को खुद से दूर धकेला। हाय मेरा बेटा, अल्लाह गाड़त करे मनहूस शाह। कश्यप बेगम ने आगे बढ़ते अरमगान खान को अपने सीने से लगाते धाड़े मार कर रोते हुए कहा तो हूरिया ने नागवार नजरों से अपने भाई को बदुआएं देती कश्यप बेगम को देखा। आइस अपनी चची से कहें मेरे भाई को कुछ मत बोलो। आइस खान की गिरफ्त से अपना बाजू छुड़वाने की कोशिश करते दांत पीस कर कहा रिलैक्स खान की जान, जो एक्सीडेंट से नहीं मरा, इनके रोने चिल्लाने से थोड़ी कुछ होगा इसे। हूरिया के बालों में अपनी उंगलियां फेरते सरगोशी नुमा आवाज में कहा तो सबके सामने आइस खान के इस अमल पर हूरिया सटपटा कर रह गई। प्लीज सर, मेरी खातिर प्लीज मत करें ये लड़ाई। जुरखाम खान के दोनों हाथ नरमी से थामे जुरखाम और हदाइक शाह के दरमियान खड़े होते मोहब्बत भरे लहजे में कहा तो जुरखाम खान ने एक जताती नजर हदाइक शाह पर डालते अकीदत शाह को अपने हिसार में लिया। खान की जान कुर्बान अपनी शेरनी पर, अब तो तुम्हारा भाई जान से भी मार दे तो उफ नहीं करेगा तुम्हारा खान तुम्हारे लिए। हदाइक शाह के सुर्ख पड़ते चेहरे को नजरों के हिसार में लेते आंख दबाकर कहा तो हदाइक शाह ने सरत से नजरें फेरा। बहराम शाह तासुफ से इन दोनों पर नजर डालता अरमगान खान की जानिब बढ़ा, जो बंद होती आंखों को बामुश्किल खोलने की तरद्दुद में सामने देख रहा था। मेरे भाई को हाथ भी मत लगाना, मैं सर फाड़ दूंगी तुम्हारा। अरमगान खान की जानिब बहराम शाह को बढ़ते देख इम्तिसाल खान नम चेहरा लिए बहराम शाह के रास्ते में हाइल हुई। अपने दोनों बाजू दाएं बाएं फैलाए सख्त लहजे में बहराम शाह को रोका तो बहराम शाह ने हैरत से इम्तिसाल खान की नम शहद रंग कांच सी आंखों में देखा। नजरें इम्तिसाल की नजरों के इर्तिकाज में अपने हाथ में थामी पिस्टल पर आईं तो बहराम शाह ने गहरी सांस फिजा के सुपुर्द की। हदाइक और जुरखाम को छुड़वाते वो हदाइक के हाथों से पिस्टल थाम चुका था और अब इम्तिसाल को लग रहा था कि वो अरमगान को नुकसान पहुंचाने आ रहा है। चंदा, सेकंड से पहले अपने आंसू साफ करो, कुछ नहीं कर रहा तुम्हारे भाई को, हॉस्पिटल लेकर जाना है इसे, और सेकंड से पहले साइड पर हटो। अगर मजीद एक पल ऐसे रास्ता रोके खड़ी रही खुद मैं छुपा लूंगा तुम्हें। सरंजिश करते लहजे में कहते आखिर में शोक लहजे में सरगोशी की तो इम्तिसाल खान ने हड़बड़ाकर अपने हाथ नीचे किए। सुर्ख पड़ती वो पल में साइड पर हुई तो बहराम शाह सर झटकता आगे बढ़ा और अरमगान खान को कश्यप बेगम से अलग करते झुककर अपने कंधे पर उठाते तेजी से वहां से निकला। बहराम को जाते देख आइस खान भी एक नजर जुरखाम और हदाइक को देखता जल्दी से बहराम शाह के पीछे निकला। बहराम और हदाइक के जाने के कुछ देर बाद ही हदाइक शाह के आदमी निकाह ख्वां के साथ हवेली में आ चुके थे, जिन्हें देख जुरखाम खान ने बामुश्किल खुद पर काबू किया। यहाँ से शराफत से चले जाओ शाह, दादी की तबीयत पहले ही ठीक नहीं है, नींद की गोली देकर सुलाया है उन्हें, तुम्हारी बेजा जिद की वजह से मैं उन्हें तंग नहीं करूँगा। जुरखाम खान ने दबे दबे लहजे में गुर्रा कर कहा तो हदाइक शाह ने टांग पर टांग रखते पांव को झुलाते दाएं जानिब गर्दन मोड़कर पलवशे खान को देखा। शराफत से मेरा कोई लेना देना नहीं खान, ये फजूल की बातों में मेरा वक्त जाया मत कर। मैंने कौन सा तुम्हारे दादी से निकाह करना है? जिससे निकाह करना है वो यहाँ खड़ी है जिंदा सलामत, जिसने गवाह बनना है वो ढीठ इंसान मेरे सामने बरजमान है। निकाह कहाँ बाहर खड़ा है तो तुम अपनी बेजा अना को छोड़कर निकाह के लिए इजाजत दो। अपने दाएं पांव को मुसलसल चिल्लाते सर्दो सपाट लहजे में कहा तो हदाइक शाह की बात पर जुरखाम खान ने मुठियां भींचकर
عقیدت نے نامحسوس انداز میں اپنا ہاتھ بڑھا کر زرخام خان کے ہاتھ کو تھاما۔ زرخام پلیز لالا کی بات مان لو، کل بھی تو کرنا ہے نا۔ آج ہی زرخام خان کی نیلی وحشتلی آنکھوں میں اپنی سخت نگینوں جیسی آنکھیں ڈالتے نرم لہجے میں کہا۔ زرخام خان نے سپاٹ نظروں سے عقیدت کے خوبصورت چہرے کو دیکھتے نظروں کا رخ بدلتے پلوش خان کو دیکھا۔ ایک نظر دور کھڑی اپنی ماں کو دیکھ زرخام خان نے گہری سانس فضا کے سپرد کی۔ پہلے جب تم سے ملنا تھا تب تمہارے دوسرے بھائی نے شکل بگاڑ دی، اب جب تمہاری روح میں شامل ہو کر تمہیں اپنا بنانا تھا تب اس سالے نے شکل بگاڑ دی، میری گولڈن نائٹ کا ستیہ ناش کر دیا، اور تم کہہ رہی ہو میں اس کھڑ کے بچے کا نکاح کروا دوں اپنی بہن سے۔ عقیدت کی جانب جھکتے دبے دبے لہجے میں گرا کر کہا تو عقیدت نے ہونٹ کا کنارہ دانتوں تلے دبا کر زرخام خان کے وجیہ چہرے پہ نیلے نشانوں کو دیکھا۔ مجھے ہر حال میں یہ شکل قبول ہے، کروا دو نا نکاح، ان کے مسلوں سے جان چھڑوا کر سکون سے گولڈن نائٹ بھی منا لینا، اور ہنی مون پر بھی سب سے چھپ کر کہیں دور چلے جائیں گے۔ محبت بھرے لہجے میں سرگوشی کرتے چور نظروں سے ہدایق شاہ کو دیکھا جو نظریں جھکائے زمین کو دیکھنے میں مصروف تھا۔ لالچ دے رہی ہو مجھے؟ خان کی جان، عقیدت کی ہتھیلی پر اپنا انگوٹھا رب کرتے خمار آلود لہجے میں سرگوشی کی۔ عقیدت کے چہرے پر اپنے بھائی کے نکاح کے لیے خوشی کے بکھرے رنگ دیکھ زرخام خان کو اپنی رگو پہ میں سکون سرایت کرتا محسوس ہو۔ بیویاں شوہروں کو ایسے ہی مناتی ہیں۔ زرخام خان کے بے لگام ہوتے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں کی مٹھیوں میں قید کرتے شرمائے لجائے لہجے میں سرگوشی کی۔ زرخام خان کو اپنا دل کانوں میں دھڑکتا محسوس ہوا۔ عقیدت کا یہ روپ زرخام خان کے دل میں بری طرح ہلچل مچا چکا تھا۔ اب بدلہ نہیں مسز زرخام، اور بیویاں شوہروں کو منانے کے لیے اور بھی بہت کچھ کرتی ہیں، وہ میں تمہیں روم میں جا کر تفصیل سے بتاؤں گا، پہلے اس جن سے جان چھڑوا لو۔ عقیدت کے بالوں کو کان کے پیچھے اڑستے سیدھے ہو کر بیٹھا۔ نکاح تمہاری مرضی سے ہو رہا ہے ہدایق شاہ، مگر رخصتی میری بہن کی مرضی سے ہوگی۔ زرخام خان کے سخت لہجے پر ہدایق شاہ نے نظریں اٹھا کر زرخام خان کو دیکھا۔ تم نکاح کروانے والے بنو، جب نکاح کے بعد تمہاری بہن میری بیوی بن جائے گی تب اس کی مرضی بھی میری مرضی کے مطابق بدل جائے گی، اس لیے زیادہ دور کی نہ سوچو۔ ہدایق شاہ کے کندھے اچکا کر کہنے پر زرخام خان نے گھور کر عقیدت کو دیکھا، جیسے کہہ رہا اپنے بھائی کی حرکتوں کو دیکھو، جس پر عقیدت نے منہ بسوڑ کر زرخام خان کو دیکھتے التجائیہ نظروں سے ہدایق شاہ کو خاموش رہنے کا اشارہ کیا، جبکہ اس پورے معاملے میں مقدس بیگم خاموش تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی ان کے بولنے پر ساری گیم ان پر ہی الٹ جائے گی۔ زرخام خان کے اجازت دیتے ہی ہدایق شاہ کے آدمی نکاح خاں کو اندر بھیجا، اور اگلے 15 منٹوں میں پلوشے کی حالت کو یکسر نظر انداز کرتے ہدایق شاہ اسے اپنے نام کر چکا تھا۔ اگر آج یہ نکاح نہ ہوتا تو یقین مانو زرخام، میں خالی ہاتھ واپس جانے والوں میں سے نہیں تھا۔ اس حویلی سے پھر جنازے ہی اٹھنے تھے، پہلا تمہاری ماں کا جس نے مجھے میری محبت سے دور کیا، دوسرا تمہاری بہن کا جس نے اپنے ڈر کی نظر ہدایق شاہ کی محبت کو کیا، اور تیسرا جنازہ ہدایق شاہ کا اٹھنا تھا اپنی محبت ہار جانے کے غم میں۔ زرخام خان کے سامنے کھڑے ہوتے سرد و سپاٹ لہجے میں کہا تو زرخام خان نے بنا کوئی جواب دیے عقیدت کی جانب رخ کیا۔ ارمغان خان کے پاس جا رہا ہوں، میں پلوشہ کے پاس رک جانا تم آج کی رات۔ زرخام خان کے سپاٹ لہجے پر عقیدت نے جھٹ سر اس بات میں ہلایا تو زرخام ایک نظر ہدایق شاہ پر ڈالتا، پلوشہ کے جھکے سر پر ہاتھ رکھ کر پیار دیتا، لمبے لمبے ڈگ بھرتا وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ لالا، یہ بہت غلط حرکت تھی، جو بھی تھا آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، عقیدت نے تعصب سے سر ہلاتے ہوئے کہا، اور ایک نظر صوفے پر سر جھکائے بیٹھی پلوشے کو دیکھا۔ آگے بڑھ کر پلوشے کا ہاتھ نرمی سے تھامتے وہاں سے نکلتی چلی گئی، جبکہ ہدایق شاہ کی مسکراتی نظروں نے دور تک پلوشے خان کا پیچھا کیا، جب تک وہ نظروں سے اوجھل نہ ہو گئی۔ عقیدت کو کہنا شرافت سے اپنے شوہر کے کمرے میں جائے،
अपनी बीवी से मैं फ्रेश होकर अपनी बीवी से मिलने आने वाला हूँ, हूरिया की जानिब रुख करते सख्त लहजे में कहा तो हूरिया शाह ने आंखें घुमाकर हदाइक शाह को देखा और बिना कोई जवाब दिए मुंह बसोरती सीढ़ियों की जानिब बढ़ गई, जबकि इम्तिसाल बामुश्किल मुस्कुराने की कोशिश करती हदाइक शाह को देखती भागने के अंदाज में वहां से 9-2-11 हुई। अब लाउंज में सिर्फ मुकद्दस बेगम और हदाइक शाह रह गए थे। लाउंज में लगी घड़ी की टिक टिक की आवाज पर हदाइक शाह के होठों पर पुरस्रार मुस्कुराहट रेंग गई। मेरी बीवी से दूर रहना, बुरा वक्त तो तुम्हारा शुरू हो गया है मुकद्दस बेगम। तुम्हारा घिनौना रूप जानने के बाद मैं नहीं चाहता कोई और इससे वाकिफ हो, मगर अगर गलती से भी मेरी बीवी को अपनी किसी साजिश का शिकार बनाया तो अंजाम की जिम्मेदार तुम खुद होगी। मेरी बहनों और उनकी खुशियों से 100 फीट दूर रहो। मुकद्दस बेगम के रूबरू खड़े होते दबे दबे लहजे में गुर्रा कर कहा तो मुकद्दस बेगम ने अपनी टांगों से जान निकलती महसूस। क्या कहना चाहते हो, क्या जान गए हो? अपने खुश पड़ते होठों पर जबान फेरते घबरा कर पूछा तो लाउंज की खामोशी में हदाइक शाह का दिलकश कहका गूंजा। मुकद्दस बेगम को बिना जवाब दिए लंबे लंबे डग भरता वहां से निकलता चला गया, जबकि मुकद्दस बेगम ने परेशानी से अपना सर थाम लिया।